अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक नए साल के एक नए व्लॉग में। और आज 2024 का मेरा फर्स्ट व्लॉग है और ये डिफरेंट है साल की तरह। जिस साल मुख्तलिफ है, जनवरी आ गया है, साथ साथ सर्दी भी ले आया है। तो इसी तरह आज का व्लॉग भी मेरा बाकी कंटेंट से ज़रा हट के है। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। और आज मैं करूँगी आपके साथ कुछ दिल की बातें शेयर, जो कि शायद आपके लिए भी कारआमद होंगी इंशाल्लाह। और आज की वीडियो से अगर किसी एक भी मेरी बहन की ज़िंदगी पर असर पड़ता है और उसके लिए आसानी होती है, तो इससे बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं है। आप कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। तो आज हम बात करेंगे एंग्जाइटी पर, डिप्रेशन पर, और जो 24 घंटे हमारे सर में दर्द रहता है, दिमाग को टेंशन रहती है, उसका एक आसान सा हल। एक रिसर्च के मुताबिक 90% ख़वातीन जब एंग्जाइटी का शिकार होती हैं या डिप्रेशन उनको होता है, तो वो शादी के बाद होता है। शादी के बाद जगह के साथ साथ माहौल भी हमारा तब्दील होता है, रवैये तब्दील होते हैं। तो बाज़ औक़ात तो बच्ची खुद नहीं एडजस्ट हो पाती इतनी आसानी से, इतनी जल्दी से। ज़ाहिर सी बात है, उसे टाइम चाहिए, कुछ स्पेस चाहिए, कुछ सपोर्ट चाहिए। और बाज़ औक़ात ससुराल वाले जो हैं वो नहीं होने देते सेट। बाज़ औक़ात ससुराल वाले एडजस्ट नहीं होने देते आसानी से। फिर एंग्जाइटी और बहुत सी चीज़ों से हो जाती है। बाज़ औक़ात शोहर आपको सपोर्ट नहीं करते, ससुराल वाले सपोर्ट करते हैं। अगर शोहर सपोर्ट करता है तो ससुराल वाले ज़रा सख्त मिजाज के होते हैं। ये भी एंग्जाइटी का शिकार होने में मदद करती हैं चीज़ें। फिर बात आ जाती है औलाद ना होना। तो कुछ घरों में ऐसा भी होता है कि सब कुछ है लेकिन औलाद नहीं है। तो एक बात मैं आज आप सबको बताऊं कि ज़िंदगी में सब कुछ हर किसी को नहीं मिलता। हर इंसान की ज़िंदगी में कुछ ना कुछ, कहीं ना कहीं कुछ कमी ज़रूर रह जाती है। तो उस कमी को देखकर हमें एंग्जाइटी का शिकार नहीं होना। जो पॉजिटिव चीज़ें हैं हमें उसको देखना है। जो हमें मिला है हमें उस पर शुक्र करना चाहिए। शुक्र करने की आदत डालें आप अपने आप में, तो ज़िंदगी थोड़ी आसान हो जाएगी। सेकंड चीज़ जो है, ये कभी मेरे वालिद साहब कहा करते थे, और यकीनन आप सबने भी कहीं ना कहीं ये चीज़ सुनी होगी, कि अपने से ऊपर मत देखो, अपने से नीचे देखो। ये मत सोचो कि हमें क्या उस जैसा नहीं मिला, यानी कि अपने से ज़्यादा वाले को देखकर हम ये सोचते हैं कि भाई वो नहीं मिला, ये नहीं मिला। हमें ये देखना है कि कुछ ऐसे भी लोग हैं जो हमारे पास जो सब कुछ है वो उनके पास नहीं है। तो ये भी, इससे भी फ़ायदा होता है। इससे क्या होता है, हमें शुक्र करने की तौफीक मिलती है। एक और चीज़ जो एंग्जाइटी डिप्रेशन का शिकार करती है, वो ये होता है कि एक दूसरे को कबूल मत करना। जो लड़की है वो कबूल नहीं करती ससुराल वालों को, या ससुराल वाले कबूल नहीं करते। बाज़ औक़ात लव मैरिजेस होती हैं, पसंद की शादियां बच्चे कर लेते हैं, और फिर वो या तो लड़की के घर वाले उसे सारी ज़िंदगी कबूल नहीं करते, या लड़के के घर वाले सारी ज़िंदगी कबूल नहीं करते। उससे क्या होता है कि आपकी अपनी पर्सनैलिटीज़ मुतासिर होती हैं। इवन के आपके बच्चे भी सारी ज़िंदगी सफ़र करते हैं। फिर शोहर के रवैये आ जाते हैं। बाज़ औक़ात शोहर बाहर की औरतों में दिलचस्पी ले रहे होते हैं, या बीवी को टाइम नहीं दे पा रहे होते, या फिर बच्चे छोटे होते हैं, बीवी टाइम शोहर को नहीं दे पाती, तो वो बाहर सुकून तलाश करना शुरू कर देते हैं। ज़ाहिर सी बात है, जब बच्चे छोटे होते हैं और 2 से ज़्यादा अगर आपके बच्चे हैं, 3 या 4 सिबलिंग्स हैं या इससे भी ज़्यादा हैं, तो एक हाउसवाइफ को, या अगर वर्किंग वूमेन भी है, उसको इतना टाइम नहीं मिलता शोहर को देने के लिए। तो इस वजह से भी जब शोहर आपको टाइम नहीं देता या आप शोहर को टाइम नहीं दे पाती, तो एक घर में एक तनाव का माहौल बन जाता है, जिससे फिर ख़वातीन डिप्रेशन का शिकार होती हैं। लेकिन उसका असर फिर क्या होता है कि आपकी पर्सनल लाइफ के साथ साथ, मियाँ बीवी की ज़िंदगी के साथ साथ आपके बच्चों पर भी असर पड़ता है, और ये बहुत गहरा असर पड़ता है। तो इस सब से बचने के लिए कभी कभी हमें ऐसा लगता है कि
ہم نماز بھی نہیں پڑھ پائیں گے۔ اس سب سے بچنے کے لیے آپ کو نماز کی عادت ضرور ڈالنی چاہیے۔ اور بعض اوقات انسان اتنا تھک جاتا ہے، اتنی ڈپریشن میں ہوتا ہے کہ وہ نماز پڑھنے کو بھی اس کا دل نہیں چاہتا، لیکن آپ بے دلی سے ہی صحیح ایک دفعہ جائیں، نماز پہ جو جائیں، آپ کا دل خود بخود لگ جائے گا۔ کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ ہم کسی محفل میں جائیں، کوئی کلام سن رہے ہوں تو ہمیں فوراً نیند آنا شروع ہو جاتی ہے، تو اکثر لوگ اس کو کہہ دیتے ہیں لو جی شیطان کی وجہ سے نیند آنا شروع ہو گئی، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ یہ سکون ہوتا ہے جو اللہ کے کلام میں، اس کی باتوں میں، اس کے ذکر میں ہوتا ہے کہ ہمیں ذہنی سکون ملتا ہے اور ہمیں نیند آنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اب آ جاتے ہیں اس ہیبٹ کی طرف جو میں آپ کو بتانا چاہ رہی تھی، جس سے میری زندگی بدلی ہے، آپ بھی اپنی زندگی بدل سکتے ہیں۔ اگر آپ اس عادت کا ارادہ ہی کر لیں تو 90% آپ کی زندگی میں سکون آ جائے گا، آپ پرسکون ہو جائیں گی، ڈپریشن اور انگزائٹی آپ کی ختم ہو جائے گی۔ جو بہنیں میری سکون تلاش کر رہی ہیں نا، تو ان کے لیے تو یہ ہیبٹ بیسٹ ہے، بیسٹ ہے، بیسٹ ہے۔ صرف آپ نے کیا کرنا ہے، تھوڑی سی عادت ڈالنی ہے۔ جب ہم زندگی بھر کے کام کرتے ہیں، سارا دن دنیا بھر کے کام کرتے ہیں تو اس میں اگر کچھ ٹائم ہم اپنے لیے نکالیں، اپنی ذات کے لیے نکالیں اور وہ ایک عادت اپنا لینا، صرف 10 منٹ لگتے ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہیں لگتا، صرف 10 منٹ۔ تو اور وہ عادت کیا ہے؟ وہ ہے تہجد، تہجد کی نماز۔ تہجد کی نماز آپ شروع کریں تو جو سکون آپ کے دل کو ملے گا، اللہ پاک سے جو آپ کا تعلق مضبوط ہو جائے گا، اس سے زیادہ میں کہتی ہوں خوشی کی بات آپ کے لیے کوئی نہیں ہوگی۔ آپ خود کو تبدیل محسوس کریں گی، ذہنی سکون ملے گا آپ کو، اور انشاءاللہ آپ کی زندگی خوشگوار ہو جائے گی۔ میرے کہنے پر ایک دفعہ یہ عادت ضرور اپنائیں تو دیکھیں کہ جب اللہ کو ہم رات کے اندھیرے میں اس کو اپنے دکھ سناتے ہیں نا، تو کتنا ہمیں سکون ملتا ہے اور کتنی جلدی ہمارے وہ دکھ ختم ہو جاتے ہیں۔ وقت تہجد خاموش انسان کے بے بس آنکھوں سے جو گرتے ہیں نا آنسو، اور وہ بے بس فریادیں اللہ کے سامنے جو ہوتی ہیں، وہ کبھی بھی ضائع نہیں ہوتی۔ دل نہیں بدل رہا آپ کا تو کیا ہوا؟ تہجد سے تو نصیب بدل جایا کرتے ہیں۔ آپ تہجد میں پکاریں اور اللہ سے رابطہ نہ ہو، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ اس کے لیے اپنی نیند قربان کریں گے نا، وہ آپ کے لیے جھولی نہ بھرے، ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ میری پیاری بہنوں، اگر یہ ایک عادت آپ نے اپنا لی نا، آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ اپنے دکھ اس کے سامنے کہیں، کسی سے لڑائی جھگڑا لینے کی ضرورت نہیں، ڈپریشن میں رہنے کی ضرورت ہی نہیں۔ اللہ سے باتیں کرنا اپنا معمول بنا لے۔ جو غلطی ہے آپ نے خود کر لی ہے، کسی نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہے، جو دکھ ہے آپ اس کے سامنے روئیں، دیکھیے گا کہ آپ کی زندگی کیسے آسان ہو جاتی ہے۔ تو بہت سارے آپ نے میں یہ نہیں کہہ رہی کہ میں کوئی مولون ہوں یا میں بیان کرتی ہوں، لیکن میں آپ کو یہ ضرور بتا رہی ہوں، میری زندگی کا نچوڑ ہے کہ جب میں نے تہجد کا ارادہ کر لیا نا، تو میری زندگی کی آدھی مشکلیں آسان ہو گئی۔ تو جب آپ تہجد پڑھنا سٹارٹ کریں گی تو دیکھیں کیسا سکون آپ کے دلوں کو ملے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ کو میری باتوں میں سے کوئی بھی سمجھ میں آئی ہو، یا اگر کسی ایک بہن نے بھی، یعنی کہ کسی ایک بہن کا بھی دل بدل گیا اور اس کی زندگی میں سکون آ گیا، تو میرے لیے اس سے بڑھ کر خوشی کوئی نہیں ہو سکتی۔ تو اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اسے سبسکرائب کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اگر میری باتیں پسند آئیں تو کمنٹ ضرور کریں اور مجھے بتائیں ضرور کہ آپ نے تہجد شروع کر دی ہے۔